अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए तरह तरह की खबरें वगैरह फॉर्मेटिक जो है इंफॉर्मेटिक लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें इंशाल्लाह आपकी नज़र करूंगा। आपने मेरी इस वीडियो के साथ जुड़े रहना, बने रहना। इंशाल्लाह आपको एक एक खबर जो है वो मैं तफसील के साथ जो है आपको मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। पहली खबर है जी, पीटीआई का अदलिया और आइन की बालादस्ती के लिए हम ख्याल सियासी जमातों से राब्तों का फैसला। लाहौर, पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने आइन की बालादस्ती और अदलिया के साथ खड़े होने के लिए पार्टी रहनुमाओं को सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी से राब्तों का टास्क दे दिया। ज़राए के मुताबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली अलीम आदिल शेख और साबिक़ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने लाहौर ज़मान पार्क में अहम मुलाकातें की। इमरान खान ने रोल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती के लिए तमाम सियासी जमातों व सिविल सोसाइटी से राब्तों का टास्क दे दिया। इसके साथ ही अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। अगली खबर है, नून लीग की क़यादत ने आइन पर हमले का फैसला कर लिया। शाह महमूद कुरैशी, कराची, पीटीआई के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि आईनी तरमीम के बगैर सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम नहीं किए जा सकते, लेकिन आज 1997 की तारीख दोहराने की कोशिश की जा रही है। कराची में दीगर रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राना सनाउल्लाह ने कल जजिस पर हमला आवर होने की कोशिश की, जबकि भुट्टो के नवासे ने आइन पर हमला करने का फैसला कर लिया है। इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया गया। ये थी जी दूसरी खबर। इसके साथ ही अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर है, गुजरात फसाद, इज्तिमाई ज़्यादती और मुसलमानों के कत्लेआम में मुलव्वस तमाम मुल्ज़मान बरी। नई दिल्ली, भारत की अदालत ने गुजरात फसाद में इज्तिमाई ज़्यादती और 1 दर्जन से ज़ायद मुसलमानों के कत्ल में मुलव्वस तमाम 26 मुल्ज़मान को 20 साल पुराने केस में अदम सबूत की बिना पर बरी कर दिया। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक चमचलक ज़िले के हवाल के एडिशनल सेशन जज लैला बाई जोडासमा की अदालत में जुम्मे को 2002 के फसाद के दौरान मुसलमानों के कत्लेआम के और इज्तिमाई ज़्यादती के इल्ज़ाम में 20 साल पुराने केस की अदम सबूत की बिना पर 26 मुल्ज़मान को बरी कर दिया। कल 29 मुल्ज़मान में से 13 मुल्ज़मान की दौरान ट्रायल मौत हो गई थी। ये जी हो गई तीसरी खबर। इसके बाद अगली खबर की तरफ चलते हैं। गवर्नर सिंध के काफिले में शामिल पुलिस मोबाइल को डिफेंस में हादसा। कराची डिफेंस फेज 8 इत्तेहाद कमर्शियल सिंगल पर मोड़ काटते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टेस्कोरी के काफिले में शामिल पुलिस मोबाइल को हादसा। 2 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस हकाम ने बताया कि हादसा इत्तेहाद कमर्शियल पर मोड़ काटने के दौरान प्राइवेट कार नंबर AYL 627 पुलिस मोबाइल से टकरा गई, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकार मोबाइल से गिरकर जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर तबी इमदाद के लिए जना अस्पताल मुंतकिल किया गया। जना अस्पताल जख्मी होने वाले एहलकारों में 22 साला कांस्टेबल वकास और 32 साला कांस्टेबल नईम शामिल हैं। इसके साथ ही अगली खबर शामिल करते चलें। अगली खबर है, 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का नतीजा 0 निकलेगा। शेख रशीद, रावलपिंडी, साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का नतीजा भी 0 निकलेगा। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर शेख रशीद ने कहा कि 3 जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस के मामले का बयान राना सनाउल्लाह जैसा शख्स ही दे सकता है। इन जजेस ने पीटीआई के खिलाफ भी फैसले दिए थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मनपसंद के फैसले जजेस से लिए जाएं। तो इसके साथ ही अगली खबर की तरफ चलते हैं।
بینکوں کے قرضوں میں اضافہ خسارے میں جانے لگے۔ کراچی: پاکستان میں بینک کے نان پرفارمنس لون میں اضافہ ہو رہا ہے اور خسارے میں جا رہے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق کچھ بینکوں نے اپنے صارفین کو پیشکش کی ہے کہ وہ اپنی اصل ادائیگی چند ماہ کے لیے مؤخر کر دیں یا اپنا قرض ری شیڈول کرا لیں تاکہ مالیاتی اداروں کو تباہ ہونے سے بچایا جا سکے، جیسا کہ کچھ عرصہ قبل یورپ میں ہوا۔ اس صورت میں بینک اپنے صارفین کو بچا سکیں گے جو ان کی آمدنی کا ذریعہ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی، اقوام متحدہ پاکستان نے بنگلہ دیش کی غیر قانونی نمائش رکوا دی۔ اسلام آباد: پاکستان نے اقوام متحدہ میں بنگلہ دیش کی غیر قانونی نمائش رکوا دی۔ مارچ کو بنگلہ دیش اور بھارتی اخباروں نے دعویٰ کیا کہ اقوام متحدہ میں پہلی مرتبہ نام نیاز بنگلہ دیش نسل کشی پر اقوام متحدہ میں تصویری نمائش منعقد کی گئی ہے۔ اس موقع پر پاکستان کے مستقل مشن نے فوری طور پر اقوام متحدہ کی انتظامیہ کے ساتھ معاملہ اٹھایا۔ نتیجہ بنگلہ دیش مشن کو اپنے ٹوئٹر اکاؤنٹ سے نمائش کی تصویریں ڈیلیٹ کرنی پڑیں اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے اس بات کو یقینی بنایا کہ نمائش کی کسی طور سے اقوام متحدہ سے توثیق نہ ہو۔ اس کے ساتھ ہی آگے بڑھتے ہیں۔ 30 مارچ کو بنگلہ دیش اور بھارت اخباروں نے دعویٰ کیا کہ اقوام متحدہ میں پہلی مرتبہ نام نیاز بنگلہ دیشی نسل کشی پر اقوام متحدہ میں تصویری نمائش منعقد کی گئی۔ اس موقع پر پاکستانی مشن نے فوری طور پر اقوام متحدہ کی انتظامیہ کے سامنے معاملہ اٹھایا۔ پاکستان مشن کے اہلکاروں نے موقع پیش کیا کہ یہ تصویری نمائش غیر قانونی ہے کیونکہ یہ ایسی جگہ پر کی جا رہی ہے جہاں اقوام متحدہ کے قواعد لاگو ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر جو ہے وہ کوہ سلمانیہ رینج میں لینڈ سلائیڈنگ، بلوچستان کے پی کے شاہراہ پر ٹریفک کی روانی معطل۔ کراچی: حالیہ طوفان بارشوں کے باعث کوہ سلمانیہ رینج میں بھاری لینڈ سلائیڈنگ ہونے کے دھانے سر کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ سے بلوچستان اور کے پی کے کی شاہراہ کا بڑا حصہ متاثر ہونے سے ٹریفک کی روانی معطل ہو گئی۔ اس کے بعد اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ منی ایکسچینجز کی حکومت کو 12 ارب ڈالر لانے کی پیشکش، حکومت نے جائزہ لینا شروع کر دیا۔ اسلام آباد: وفاقی حکومت نے ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافے اور شرح مبادلہ میں استحکامات کے لیے ایکسچینج کمپنیز ایسوسی ایشن آف پاکستان کی جانب سے دی جانے والی تجاویز کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی کے بعد قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے بھی آئندہ ہفتے ایکسچینج کمپنیز کے نمائندے کو بریفنگ کے لیے طلب کر لیا۔ اس بارے میں ایسوسی ایشن کے رہنما ملک بوستان نے ذرائع نجی ادارے سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اس بات کی تصدیق کی کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے اگلے ہفتے بریفنگ کے لیے بلایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگلی اور آخری خبر ہے جی، سپریم کورٹ کے 3 ججز کے خلاف ریفرنس خارج از امکان نہیں، وزیر داخلہ۔ اسلام آباد: وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ سپریم کورٹ کے 3 ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے پر غور جاری ہے اور یہ خارج از امکان بھی نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق پروگرام سینیٹر اسٹیج و رحمان نظر میں
میزبانی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتوں نے 3 رکنی بینچ کے بائیکاٹ کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ میری اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ، اپنی رائے کا اظہار کریں۔ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس کو سپورٹ دیں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔